अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। दुरूद व सलाम हो हमारे आपके प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। नाज़रीन, आप सबका यार कासमी कुरान एकेडमी में दिल की गहराइयों से इस्तकबाल करता हूँ। नाज़रीन, हमारे इस चैनल का मकसद कुरान करीम को सही तजवीद के साथ पढ़ाना और नाज़रा कराना और बुनियादी और इस्लामी तालीमात को और कुरान करीम सीखने को हर एक मुसलमान के लिए आसान बनाना है। अगर आप भी हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन का ज़रूर दबा दें ताकि हमारी हर एक आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो आइए नाज़रीन, हम सबक पढ़ते हैं। सबक जो हमारा चल रहा था खड़ा ज़बर और खड़ा ज़ेर और उल्टा पेश के खड़ा ज़बर और खड़ा ज़ेर और उल्टा पेश, इन तीनों को हुरूफ़ मद्दा के बराबर खींच करके पढ़ते हैं। यानी खड़ा ज़बर को अलिफ मद्दा के बराबर और खड़ा ज़ेर को या मद्दा के बराबर और उल्टा पेश को वाव मद्दा के बराबर। तो ये खड़ा ज़बर है और ये खड़ा ज़ेर है, इसको खड़ी ज़ेर भी पढ़ सकते हैं। तो खड़ा ज़बर और खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश, इन तीनों को हुरूफ़ मद्दा के बराबर खींच करके पढ़ा जाता है। तो खड़ा ज़बर हम पढ़ चुके हैं, हमज़ा खड़ा ज़बर आ, और इसको अलिफ मद्दा के बराबर खींच करके पढ़ा जाएगा। आज जो हम पढ़ेंगे वो खड़ी ज़ेर हम पढ़ेंगे। ये जो खड़ी ज़ेर है, ये खड़ा ज़ेर है, इनको दोनों तरह से पढ़ सकते हैं, खड़ा ज़ेर और खड़ी ज़ेर। तो आज जो हम पढ़ेंगे वो खड़ी ज़ेर पढ़ेंगे। खड़ी ज़ेर को भी या मद्दा के बराबर खींच करके पढ़ा जाता है। यानी खड़ी ज़ेर को या मद्दा के बराबर एक अलिफ के बराबर खींच करके पढ़ा जाएगा, और जो खींच करके पढ़ा जाएगा जिसकी जो मिक़दार होगी वो एक अलिफ मद्दा के बराबर उसकी मिक़दार होगी। यानी खड़ी ज़ेर को एक अलिफ के बराबर खींच करके पढ़ेंगे और उसकी मिक़दार जो होगी वो या मद्दा के बराबर होगी। तो आइए नाज़रीन, आज का सबक जो हम पढ़ते हैं, खड़ा ज़ेर। खड़ा ज़ेर बराबर है या मद्दा के। जैसे बा खड़ी ज़ेर बी बराबर है बा या ज़ेर बी के। यानी इस खड़ी ज़ेर को, इस खड़ा ज़ेर को या मद्दा के बराबर खींच करके पढ़ा जाएगा। तो आइए नाज़रीन, सबक पढ़ते हैं। हमज़ा खड़ी ज़ेर ई, बा खड़ी ज़ेर बी, ता खड़ी ज़ेर ती, सा खड़ी ज़ेर सी, जीम खड़ी ज़ेर जी, हा खड़ी ज़ेर ही, खा खड़ी ज़ेर खी, दाल खड़ी ज़ेर दी, ज़ाल खड़ी ज़ेर ज़ी, रौ खड़ी ज़ेर री, ज़ा खड़ी ज़ेर ज़ी, सीन खड़ी ज़ेर सी, शीन खड़ी ज़ेर शी, सौद खड़ी ज़ेर सी, ज़ौद खड़ी ज़ेर ज़ी, तौ खड़ी ज़ेर ती, ज़ौ खड़ी ज़ेर ज़ी, ऐन खड़ी ज़ेर ई, गैन खड़ी ज़ेर ग़ी, फ़ा खड़ी ज़ेर फ़ी, क़ौफ़ खड़ी ज़ेर क़ी, काफ़ खड़ी ज़ेर की, लाम खड़ी ज़ेर ली, मीम खड़ी ज़ेर मी, नून खड़ी ज़ेर नी, वाव खड़ी ज़ेर वी, हा खड़ी ज़ेर ही, हमज़ा खड़ी ज़ेर ई, या खड़ी ज़ेर यी, या खड़ी ज़ेर यी। तो आप इन मुफ़रदात के अंदर आप देख सकते हैं कि जितने भी यहाँ पे ये जो मुफ़रदात आए हैं उसके नीचे क्या है, खड़ी ज़ेर लगा हुआ है, और इस खड़ी ज़ेर को या मद्दा के बराबर खींच करके पढ़ा जाएगा। पीछे आपने पढ़ा है या मद्दा कि या साकिन से पहले ज़ेर हो तो या मद्दा होगा। या मद्दा को एक अलिफ के बराबर क्या करते हैं, खींच करके पढ़ते हैं। तो इस खड़ी ज़ेर को, इस खड़ी ज़ेर को या मद्दा के बराबर खींच करके पढ़ेंगे। जैसे हमज़ा या ज़ेर ई बराबर है हमज़ा खड़ी ज़ेर ई के। यानी हमज़ा खड़ी ज़ेर ई या मद्दा के बराबर खींचा जाएगा। हमज़ा खड़ी ज़ेर ई बराबर है बा या ज़ेर बी के। तो आइए नाज़रीन, हम मश्क पढ़ लेते हैं। हमज़ा खड़ी ज़ेर ई, लाम खड़ा ज़बर ला, ई ला, फ़ा ज़ेर फ़ी, ई ला फ़ी, बा ज़ेर बी, हा खड़ी ज़ेर ही, बी ही। आप देख सकते हैं बा के नीचे ज़ेर है, और ज़ेर का कायदा पढ़ चुके हैं कि ज़ेर को जल्दी पढ़ें, थोड़ा भी ना खींचे। जैसे बा ज़ेर बी,
تو جلدی سے زیر کو ادا کیا جائے گا، زیر کو پڑھا جائے گا۔ ہا ہے، ہا کے نیچے کھڑی زیر ہے، اور کھڑی زیر آپ کو معلوم ہو چکا ہے کہ کھڑی زیر کو یا مدہ کے برابر کھینچ کر کے پڑھیں گے۔ ہا کھڑی زیر ہی، بی ہی، عین زیر عی، با الف زبر با، عیبا، دال زیر دی، عبادی، ہا کھڑی زیر ہی، عبادی ہی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں عین ہے، اس کے نیچے زیر کی حرکت ہے، اور حرکت کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچے، جیسے عین زیر عی۔ اسی طرح یہ الف ہے، اور الف سے پہلے با کے اوپر زبر ہے تو الف مدہ کا قاعدہ ہوگا۔ الف ہو اور اس سے پہلے زبر ہو تو الف مدہ ہوگا۔ الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھتے ہیں، جیسے با الف زبر با، عیبا، دال زیر دی، عبادی، دال ہے اس کے نیچے زیر کی حرکت ہے، حرکت کو جلدی پڑھیں گے، تھوڑا بھی نہ کھینچے، دال زیر دی، عبادی۔ ہا کھڑی زیر ہی، ہا ہے اور ہا کے نیچے کھڑی زیر ہے، اور کھڑی زیر یا مدہ کے برابر کھینچ کے پڑھا جائے گا، عبادی ہی۔ اسی طرح رو پیش رو، سین پیش سو، رسو، لام زیر لی، رسولی، ہا کھڑی زیر ہی، رسولی ہی، نون واو پیش نو، را زیر ری، نوری، ہا کھڑی زیر ہی، نوری ہی۔ تو آپ نوری کے اندر دیکھ سکتے ہیں کہ واو ساکین ہے اور اس سے پہلے پیش ہے، تو واو مدہ ہوگا۔ واو مدہ کو کیا کرتے ہیں؟ ایک الف کے برابر کھینچ کر کے پڑھتے ہیں، جیسے نون واو پیش نو، را زیر ری، نوری، ہا کھڑی زیر ہی، نوری ہی، واو زبر وا، قاف یا زیر قی، وقی، یا ساکن ہے اور اس سے پہلے قاف کے نیچے زیر ہے تو یا مدہ ہوگا۔ یا مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر کے پڑھتے ہیں، وقی، لام زیر لی، وقیلی، ہا کھڑی زیر ہی، وقیلی ہی، ہا کھڑا زبر ہا، زال زیر زی، حازی، ہا ہے، ہا کے اوپر کھڑا زبر ہے، اور کھڑا زبر آپ پڑھ چکے ہیں کہ کھڑا زبر کو ایک الف کے برابر کھینچ کر کے پڑھتے ہیں، جیسے حمزہ الف زبر آ، با الف زبر با، تو یہ اسی کے برابر کھینچ کر کے پڑھا جائے گا۔ ہا کھڑا زبر ہا، زال زیر زی، حازی، ہا کھڑی زیر ہی، حازی ہی، با زیر بی، کاف زبر کا، بی کا، لام زیر لی، بی کا لی، میم کھڑا زبر ما، بی کلیما، تا زیر تی، بی کلیماتی، ہا کھڑی زیر ہی، بی کلیماتی ہی۔ اسی طرح با زیر بی، حمزہ کھڑا زبر آ، بی آ، یا کھڑا زبر یا، بی آیا، تا زیر تی، بی آیاتی، ہا کھڑی زیر ہی، بی آیاتی ہی، با زیر بی، کاف زیر کی، بی کی، تا الف زبر تا، بی کی تا، با زیر بی، بی کی تابی، ہا کھڑی زیر ہی، بی کی تابی ہی، با زیر بی، یا زبر یا، بی یا، میم یا زیر می، بیا می، نون زیر نی، بیا مینی، ہا کھڑی زیر ہی، بیا مینی ہی، فا یا زیر فی، ہا کھڑی زیر ہی، فی ہی۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں یا ساکن ہے، اس سے پہلے زیر ہے تو یا مدہ ہوگا۔ یا مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر کے پڑھتے ہیں۔ اسی طرح ہا ہے، ہا کے نیچے کھڑی زیر ہے اور کھڑی زیر بھی یا مدہ کے برابر کھینچ کر کے پڑھا جائے گا، یعنی اس کھڑی زیر کو اس یا مدہ کے برابر کھینچ کر کے پڑھا جائے گا، جیسے فا یا زیر فی، ہا کھڑی زیر ہی، تو یہ دونوں برابر کھینچا جا رہا ہے۔ تو کھڑی زیر کو یا مدہ کے برابر کھینچ کر کے پڑھیں گے، اور کھڑا زبر کو الف مدہ کے برابر، اور کھڑی زیر کو یا مدہ کے برابر، اور الٹا پیش کو واو مدہ کے برابر کھینچ کر کے پڑھا جائے گا۔ تو آئیے ناظرین، یہ تو ہم نے ہجے پڑھا ہے، ایک دفعہ ہم اس کو رواں کے ساتھ پڑھ لیتے ہیں۔ ایلافی بیہی عبادیہی رسولیہی نوریہی وقیلیہی حازیہی بکلماتیہی بآیاتیہی بکتابیہی بیمینیہی فیہی۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا سبق۔ کل انشاءاللہ پھر ہم ایک نئے سبق کے ساتھ انشاءاللہ ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاکم اللہ خیرا۔